अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। जो खबर अभी ज़ेर बहस है वो ये है कि वज़ीर आज़म कहता है कि मेरा सिंध से कोई ताल्लुक नहीं है, सिंध हमारा नहीं है। जीटीए वाले, एमक्यूएम वाले कहते हैं कि सिंध के जज़ायर हमारे नहीं है, मरदमशुमारी पे हम बात नहीं करेंगे। अब आगे चल के फिर मरहला जो आएगा वो ये है कि सीनेट के इंतखाबात के हवाले से हुकूमत कह रही है कि अब हम आईनी तरामीम लाएंगे। सिंध हमारा नहीं है, सिंध से ताल्लुक नहीं है, जज़ायर हमारे नहीं है, उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे, मरदमशुमारी पे बात नहीं करेंगे, लेकिन सीनेट के लिए वोट लेंगे। ये हुकूमत पीटीआई की क़यादत मुल्क को किस डगर पे लेके जा रही है, ये बहुत तशवीशनाक है। न सिर्फ तशवीशनाक है लेकिन वो बातें भी करते हैं और उससे सरेंडर भी करते हैं और फिर लोगों से तवक्को करते हैं कि लोग उनकी सपोर्ट करें। सूरत हाल क्या बन रही है, आपसे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें। तो बात हो रही थी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की। वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि सिंध हमारा नहीं है, सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है। इससे पहले वो कहते रहे हैं कि सिंध के लोग हुक्मरानी कर रहे हैं। फिर ये कहते रहे हैं कि हम सिंध हुकूमत को सिंध इस तरह चलाने नहीं देंगे। आखिर में वज़ीर आज़म साहब का मसाला क्या है? मसाला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, मसाला सिंध है, सिंध के वसाइल हैं। क्या कोई मुल्क का सरबराह, हुकूमत का सरबराह ऐसी बातें कर सकता है? अगर ऐसी बातें करता है, क्या फिर ये कहा जा सकता है कि वो सालिम दिमाग है? हम इस पे कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहे कोई सालिम दिमाग है या नहीं है, लेकिन आप कैसे कहते हैं कि सिंध हमारा नहीं है, सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है? अगर सिंध पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है तो फिर सिंध के बाकी जो भी मसाइल हैं जिस पे आप बात कर रहे हैं उससे आपका कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। ना सिर्फ उससे ताल्लुक नहीं होना चाहिए, फिर सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख से भी आपका ताल्लुक नहीं है, लाल माली से भी आपका ताल्लुक नहीं है, नुसरत पठान से, जयप्रकाश से और बाकी जो भी आपके मुंतखब अराकीन हैं सिंध से, या वो लाखों वोटर्स कराची से लेके उमरकोट तक जिन्होंने पीटीआई को वोट दिए हैं, उनसे आपका कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। एज अ होल आपको चीज़ें तस्लीम करनी पड़ेगी, या तो एज अ पॉलिटिकल फिगर, एज अ वज़ीर आज़म पाकिस्तान। सिंध पार्ट पार्सल है पाकिस्तान का और पाकिस्तान के क़याम के हवाले से उसको दाई माना जा रहा है कि अगर सिंध असेंबली करारदाद मंजूर नहीं करती तो पाकिस्तान का क़याम अमल में ना आता। लेकिन पता नहीं है क्या है वज़ीर आज़म साहब को, जहां भी जाते हैं अजीब ऊट-पटांग बातें करते हैं, पता नहीं मुल्क को कहां धकेल रहे हैं। कहते हैं कि जज़ायर तो कराची के सिंध के वो तो होने चाहिए, उस पर तरक्की होनी चाहिए, हुक्मरानी भी होनी चाहिए, मेरे मेंबर भी होने चाहिए, अपोजिशन लीडर भी सिंध असेंबली में पीटीआई का होना चाहिए, लेकिन सिंध से उसका ताल्लुक नहीं। मुझे समझ में नहीं आ रही कि ये फलसफा क्या है वज़ीर आज़म का, उसकी सोच क्या है, या ऐसे लग रहा है कि उसका दिमाग जो है वो कहीं टिक नहीं रहा परेशानी की वजह से। परेशानी यही है जो हुकूमत के तर्ज अमल है उसके हवाले से वज़ीर आज़म सख्त परेशान है। उसकी खबरें गाहे बगाहे आपके पास आती रही हैं, हम भी देते हैं। सिर्फ ये बात मसाला वज़ीर आज़म का नहीं है, उसके इत्तेहादियों की सूरत हाल भी उससे मुख्तलिफ नहीं है। पहले एमक्यूएम पाकिस्तान, जीटीए खामोश रहे जज़ायर के हवाले से, सिंध के बाकी इशूज़ के हवाले से। जो भी वफाक ने फैसले किए जो लोगों को काबिल कबूल नहीं थे उस पर खामोशी अख्तियार की गई। अब जो सूरत हाल ताज़ा तरीन खबर ये है कि एमक्यूएम और जीटीए ने मरदमशुमारी के जो हवाले से उनका मौक़िफ़ था उससे दस्तबरदार हो गए। वो इस तरह कि 2017 में जो मरदमशुमारी हुई थी उस पर सिंध हुकूमत के साथ साथ सिंध के लोगों को हुकूमत इत्तेहादी, एमक्यूएम पाकिस्तान, जीटीए, उसके जो रहनुमा हैं उन सबको एतराज़ात थे कि ये फिगर सही नहीं है। उसके बाद एक पिछले माह इमरान खान की काबीना ने
اس جو چھٹی مردم شماری کے جو فگرز تھے اس کو فائنلائز کیا تھا، جس پہ ایم کیو والے روٹ کے کراچی چلے گئے تھے بسترے اٹھا کے، اور کہا تھا کہ اب اس حکومت کے ساتھ نہیں چلنا۔ اس سے پہلے جی ٹی اے والوں کے اعتراضات، خاص کر کے ایاز لطیف پلی جو کہ جزائر کے حوالے سے، مردم شماری کے حوالے سے اعتراض آتے رہے۔ انہی اعتراض کی روشنی میں جب ایم کیو یہاں سے روٹ کے چلی گئی تھی، ایم کیو کے اراکین وزراء، تو پھر یہ ہوا تھا کہ ایک کمیٹی بنی تھی کابینہ کی 5 رکنی، علی زیدی اس کے سربراہ تھے، اور اس میں جی ٹی اے کی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا اس میں ایز اے ممبر شامل تھی، اور اس کے علاوہ ایم کیو پاکستان کے وفاقی وزیر امین الحق اس میں شامل تھے، فرشتہ پارٹی کے لا منسٹر فاروق نسیم اس میں شامل تھے۔ میں اس کو فرشتہ پارٹی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کی کوئی جماعت نہیں ہے۔ ایم کیو پاکستان والے کہتے ہیں کہ وہ ہمارا نمائندہ نہیں ہے، پی ٹی اے والے کہتے ہیں کہ وہ ہمارا نمائندہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ لا منسٹر موجود ہیں، ان کو مختلف محاذوں پہ بھیجا جاتا ہے، وہ جا کے جنگ لڑتا ہے سپریم کورٹ کے فورم پہ اور عدالتی فورموں پہ، پھر واپس آتا ہے، پھر وہ کرسی خالی پڑی ہے لا منسٹری والی، اس پہ آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ وہ فرشتہ پارٹی کے ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان سے ڈاکٹر زبیدہ جلال وفاقی وزیر اس میں شامل تھی۔ اس 5 رکنی کمیٹی نے جو دستاویز اویلیبل ہیں اس میں سی سی آئی کے لیے مردم شماری کے حوالے سے سفارشات طے کی ہیں، اور ان سفارشات میں یہ کہا گیا ہے کہ حالانکہ مردم شماری پہ اعتراضات ہیں، لیکن قومی مفادات میں ان کو فائنلائز کیا جائے اور ان کو تسلیم کیا جائے۔ اب ہمارے ہاں قومی مفادات کا مفہوم ابھی تک مبہم ہے کہ قومی مفادات کس کو کہا جا سکتا ہے۔ کیا کسی صوبے کے حق کو چھین کے دوسروں کو فائدہ پہنچایا جائے، یہ قومی مفاد ہے، یا یہ قومی مفاد ہے کہ ہم جو حکومت اتحادی ہیں ہم اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہیں گے، جو کچھ آپ لوگوں نے کرنا ہے جا کے کریں، اگر جزائر آپ چھین لیتے ہیں آپ جزائر چھین لیں، کسی صوبے کے حقوق پہ آپ ڈاکہ ڈالتے ہیں تو آپ ڈاکہ ڈالیں، لیکن ہم خاموش رہیں گے، ہم اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہیں گے۔ تو مردم شماری کے حوالے سے بھی جو حکومت اتحادی ہیں اس 5 رکنی کابینہ کمیٹی کے ممبران میں، انہوں نے یہی کام کیا ہے۔ یہ حکومت سے بڑھ کر جو باقی ریاستی ادارے ہیں جن کا ان مردم شماری کے حوالے سے مفادات ہیں، ان کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم اسی تنخواہ پہ کام کریں گے، ہمیں کچھ نہ کہا جائے۔ یہ کون سا قومی مفاد ہے جس میں ایک صوبے کے جو وسائل ہیں اس کو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں؟ کیونکہ مردم شماری کے فگرز نہ صرف فردوں کی گنتی ہے، اس سے اس صوبے کے معاشی مفادات وابستہ ہیں، جو جابس ہیں، کوٹا ہے، اس کے مفادات وابستہ ہیں، اور این ایف سی ایوارڈ کے علاوہ باقی جو وسائل ہیں ٹیکسز میں ان کی جو تقسیم ہے اس کے حوالے سے مفادات وابستہ ہوتے ہیں۔ اگر سب چیزوں کو ایک صوبے کے ان سارے مفادات کو قربان کیا جائے صرف تنخواہوں کے لیے اور اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے، تو پھر سندھ کے لوگ آپ کو ووٹ کیوں دیں گے، آپ کو تسلیم کیوں کریں گے؟ وزیر اعظم سندھ کو تسلیم کرے نہ کرے، یہ کہے نہ کہے کہ سندھ اس کا ہے نہیں ہے، اگر یہ ایسے اعمال وزیر اعظم اس کے اتحادی کابینہ ممبران کرتے رہیں گے تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کل سندھ والے کہیں کہ ہمارا آپ لوگوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اگر ایسی صورتحال بنتی ہے تو اس کے نتائج کیا نکلیں گے یہ ہر باشعور سمجھ سکتا ہے۔ اس ساری صورتحال میں بات یہ ہے کہ یہ سارے حکومت کے اتحادی آخر اپنے لوگوں سے دھوکہ، اپنی سرزمین سے دھوکہ کیوں کرتے ہیں؟ ان کی نوکری کب تک چلے گی؟ آگے پھر ان لوگوں کو ووٹ میں جانا ہے، بلدیاتی انتخابات ہوں گے، جنرل الیکشن ہونے جا رہے ہیں، سینٹ کے انتخابات ہونے جا رہے ہیں، یہ لوگوں کے ساتھ اپنے سرزمین اپنے ووٹرز کے ساتھ دغا کیوں کرتے ہیں؟ کیا ان لوگوں کو تاریخ معاف کرے گی؟ اس کا فیصلہ تاریخ پہ چھوڑتے ہیں۔ اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور اپنا انپٹ دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔